अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मरियम नवाज साहिबा बहुत बेहतरीन काम कर रही हैं और सोहेल आफरीदी को मरियम नवाज साहिबा की तरह खैबर पख्तूनख्वा के अंदर काम करना चाहिए। ये किसने कहा है, क्या तफसीलात हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। दुनिया भर से हम इस्लाम का खात्मा कर देंगे, ये धमकी दी गई है मुसलमानों को। किसने ये धमकी दी है, इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं, क्या तफसीलात हैं वो भी आपसे शेयर करेंगे। तहरीक इंसाफ के अंदर एक बड़ा फैसला किया गया है, उसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं, कुछ मजीद खबरें। कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपसे शेयर की जाए। सबसे पहले जी, शाहिद आफरीदी साहब ने बरतानिया में सहाफियों से बात करते हुए कहा है कि मरियम नवाज साहिबा को टिक टॉकर कहा जाता है और ये कहा जाता है कि वो टिक टॉक के ऊपर वीडियोस बनाती हैं, लेकिन वो बेहतरीन काम कर रही हैं और इसी वजह से वो काम नजर आ रहा है। और मैं सोहेल आफरीदी से भी ये कहूंगा कि आप भी अपने सूबे के अंदर इसी तरह काम करें। तो बुनियादी तौर पे शाहिद आफरीदी साहब ने सोहेल आफरीदी को ये मशवरा दिया कि भाई आप मरियम नवाज से सीखें और जैसे बेहतरीन काम वो अपने सूबे में कर रही हैं वैसे ही आप भी अपने सूबे के अंदर बेहतरीन काम करें। अब होता यह है कि सूबे के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ऑब्वियसली सूबे की आवाम है, उनकी जिंदगियों को बेहतर करने के लिए पंजाब में क्या हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में क्या हो रहा है, सिंध में क्या हो रहा है, ये सारी चीजें आपको सामने रखनी होती हैं और उसके बाद आप अपनी राय का इजहार करते हैं। तो शायद आफरीदी साहब ने यकीनन देखा है कि वहां पे पंजाब की आवाम के लिए बड़े बेहतरीन काम हो रहे हैं और वैसे ही काम जो है सोहेल आफरीदी साहब को खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी करने चाहिए। अब पंजाब में आपको इलेक्ट्रिक बसें भी नजर आती हैं, दीगर बहुत सारे जो है ना मंसूबे आपको नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर आपने आम लोगों की जिंदगियों को एलिवेट करना होता है, उसके अंदर आपको नीचे से लोगों के लिए रोजगार के मौके और उस जगह की जो मईशत है, कोई भी मुकामी जगह, एक सूबा है, एक टाउन है, एक शहर है, जब तक उसकी मईशत बेहतर नहीं होगी आम बंदे की जिंदगी बेहतर नहीं हो सकती। और जो छोटे छोटे काम है आपको वहां से शुरू करना पड़ता है। सोहेल आफरीदी साहब मैं देख रहा था गुज़िश्ता रोज भी वो एक पनाह गाह में गए हुए थे, इमरान खान साहब भी पनाह गाहों में जाते थे और आम बंदे की जिंदगी के जो आम छोटे छोटे चीजें हैं ना, छोटे छोटे मसाइल हैं, वहां से वो अपनी सियासत का आगाज करते हैं और वहां से वो अपनी सियासत को लेकर ऊपर चलते हैं। अब दुनिया भर में अगर आप स्टडीज देख लें कि आम बंदे की जिंदगी को आपने कैसे बेहतर करना है, ये सामने मेरी स्टोरी और काफी साल पुरानी स्टोरी है, ये मैंने बीबीसी के लिए की थी और इस स्टोरी के अंदर बुनियादी तौर पे बरतानवी हुकूमत ने एक बड़ी लार्ज स्केल स्टडी की थी। उस स्टडी को मैंने पूरा पढ़ा, उसके ऊपर पूरी जो है वो जितनी भी रिसर्च करनी थी वो सारी रिसर्च की और फिर ये खबर मैंने छापी। ये खबर थी कुछ पाकिस्तानी कम्युनिटीज के हवाले से जो वहां पे रहती हैं बरतानिया के अंदर, जिनके हवाले से इस रिपोर्ट के अंदर बरतानवी हुकूमत की एक सीनियर ब्यूरोक्रेट है डैम लुइस केसी साहिबा, आई डोंट नो अभी भी वो हाजिर सर्विस हैं या रिटायर्ड हो गई हैं, उन्होंने ये स्टडी कंडक्ट की थी और जिसमें बताया गया था कि पाकिस्तानी कम्युनिटी बरतानिया के मुख्तलिफ एरियाज के अंदर पसमानदा तरीन कम्युनिटीज में उसका शुमार होता है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि बहुत सारी जो ख्वातीन हैं उनके पास रोजगार के मौके नहीं है। वहां पे रोजगार के मौके फराम करने की जरूरत है, वहां पे रोजगार जनरेट करने की जरूरत है और इस तरह की स्टडीज आपको मुख्तलिफ कम्युनिटीज के हवाले से, मुख्तलिफ शहरों के हवाले से बरतानवी हुकूमत की वेबसाइट के ऊपर मिल जाएंगी। यूरोप के हवाले से आपको यूरोपीय यूनियन की वेबसाइट पे मिल जाएंगी। अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों और टाउन्स के हवाले से उधर की जो हुकूमत की वेबसाइट्स वगैरह वहां से आपको मिल जाएंगी। मैंने मुख्तलिफ इस किस्म की स्टडीज बहुत ज्यादा पढ़ी हैं और अक्सर उनके ऊपर वहां पे बात वगैरह भी होती थी। पर एनीवे इन सारी स्टडीज का लुबे लुबाब ये होता है कि इन कम्युनिटीज के अंदर आप ऐसे रोजगार के मौके फराम करें कि लोगों के लिए मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर खाना लेना, सफर करना, अपने बच्चों का इलाज करवाना, कपड़े पहनना, एनर्जी के बिल्स देना जो है वो आसान हो सके। कहीं पे भी इन जो स्टडीज होती हैं इनके अंदर ये रिकमेंड नहीं किया जाता कि ये कम्युनिटी बड़ी पसमानदा है, यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिक बस चला दो, यहाँ पे फ्लाईओवर बना दो, यहाँ पे ये नहीं। वहां पे पहला जो नुक्ता ये होता है कि क्या लोगों के लिए रोजगार के मौके बेहतर हो रहे हैं, क्या लोगों की इनकम में इजाफा हो रहा है और आम बंदों के जो मसाइल हैं, चाहे वो आपने फूड बैंक वहां पे बनाना है, लोगों को फूड स्टैंप्स देनी है, वहां के जो बच्चे हैं उनके लिए खाने का इंतजाम करना है, ये सारी चीजें, तो यहां से चीजें शुरू होती हैं। और दुनिया में कहीं पे भी जब सियासत होती है, सियासी हुकूमतें होती हैं, उनके अंदर आम बंदा फीचर करता है उनकी पॉलिसीज के अंदर। अमेरिका से लेके बरतानिया से लेके साउथ अफ्रीका तक जितना मर्जी तरक्की याफ्ता मुल्क हो या पसमानदा तरीन मुल्क हो, जब इलेक्टेड हुकूमतें होती हैं, जमहूरी हुकूमतें होती हैं, तो उनकी पॉलिसीज में आम बंदा आपको हर जगह पे फीचर करता हुआ नजर आता है और इसी वजह से आम बंदा उनके साथ कनेक्ट करता है। आपको मैं एक छोटी सी मिसाल दूं, इमरान खान साहब के दौर के अंदर जब यहां मोहम्मद बिन सलमान आए थे, सऊदी शहजादा आया था। मोहम्मद बिन सलमान जिस जगह पे भी जाते हैं
दुनिया उनको अप्रिशिएट भी करती है, दुनिया उनकी तारीफ भी करती है और उनसे बड़ी बड़ी बातें भी होती हैं। लेकिन जब वो यहाँ पे पाकिस्तान आए थे और यकीनन उनसे तजारत की बात भी हुई होगी, इन्वेस्टमेंट की बात भी हुई होगी, बहुत सारी बातें हुई होंगी। लेकिन जब पूरा पाकिस्तान देख रहा था, मोहम्मद बिन सलमान सामने बैठा था, सऊदी शहजादा वो बैठा था, वो शहजादा जिसको आप शहजादों का शहजादा कह सकते हैं, मेरा नहीं ख्याल कि उससे बड़ा शहजादा या उससे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल शहजादा पूरी दुनिया में कोई और होगा। इवन के वेस्ट भी जो है उसकी तरफ देखता है, अमेरिका भी उसकी तरफ देखता है इन्वेस्टमेंट के लिए। तो मोहम्मद बिन सलमान जो है एक रेवोल्यूशनरी किस्म के शहजादे हैं। उन्होंने सऊदी सोसाइटी को भी वो चेंज कर रहे हैं, वहां पे भी वो बहुत सारे इकदाम उठा रहे हैं। पर एनीवे, जब वो शहजादों का शहजादा और दुनिया का सबसे बाअसर शहजादा इमरान खान साहब के सामने बैठा था, तो पाकिस्तान के वजीर आजम ने पूरे पाकिस्तान के सामने, कैमरों के सामने उससे क्या बात की? उसने मोहम्मद बिन सलमान से कहा, योर हाइनेस, आपके मुल्क में हमारे बड़े इंपॉर्टेंट लोग रहते हैं। मैं बात कर रहा हूं पाकिस्तानी मजदूरों की। आपके मुल्क में वो मजदूर हैं जो पाकिस्तान से जाते हैं, जो अपने खानदान से दूर, अपने बच्चों से दूर, अपने माँ बाप से दूर वहां पे रोजी कमाते हैं और पाकिस्तान में पैसे भेजते हैं। ये लोग मेरे दिल के बहुत करीब हैं। ये आम मजदूर है। शहजादे के सामने उसने आम मजदूर की बात की। इस वजह से वो आम बंदे से कनेक्ट करते हैं इमरान खान साहब। ये बड़ी बड़ी बातें करते हैं, ये कहते हैं जी शहजादे ने हमें गले लगा लिया, हमने ये कर लिया, ट्रंप साहब ने हमें ये कह दिया, वो कर दिया। इनकी बातें इतने बड़े लेवल की हैं कि आम बंदे को वो समझ ही नहीं आती। ये आम बंदे के साथ उस तरह कनेक्ट नहीं कर सकते। पर एनीवे, जनाब शाहिद अफरीदी साहब का ये कहना है कि पंजाब में बड़ा बेहतरीन काम हो रहा है और सोहेल अफरीदी साहब को भी उनसे सीखना चाहिए। वैसे शाहिद अफरीदी साहब ने वहां पे यूट्यूब और सोशल मीडिया के हवाले से भी गुफ्तगू की। जब उनसे पूछा गया कि आपके ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद होती है, तो उन्होंने कहा कि जी सोशल मीडिया पर और यूट्यूब पर कुछ लोग झूठ बोलते हैं, सर्टिफाइड झूठे हैं। ये कहते थे हम पाकिस्तान छोड़ के नहीं जाएंगे, लेकिन फिर एक गधे पर बैठ के यहां आ गया, यानी बरतानिया आ गया, क्योंकि उस वक्त वो बरतानिया में खड़े हुए थे जब वो ये बयान दे रहे थे। वल्ला आलम वो किसके हवाले से जिक्र कर रहे थे, लेकिन काफी ज्यादा वो नाराज नजर आ रहे थे कुछ यूट्यूबर से और कुछ सोशल मीडिया से। पर उन्होंने कहा कि वो इस तनकीद के ऊपर ज्यादा तवज्जो नहीं देते। लेकिन एक चीज बिल्कुल वाज़ेह है कि जो मरियम बीबी बेहतरीन काम कर रही है, उसके ऊपर शाहिद अफरीदी साहब की काफी तवज्जो है। और शाहिद अफरीदी साहब ने ये कहा कि जनाब उनको टिकटॉकर वगैरह कहा जाता है, लेकिन वो बेहतरीन काम कर रही हैं। और माजी में शहबाज शरीफ साहब के हवाले से भी शाहिद अफरीदी साहब काफी तारीफें कर चुके हैं और उनको बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर भी वो करार दे चुके हैं। पर एनीवे, अब देखते हैं कि जी सोहेल अफरीदी शाहिद अफरीदी की बात मानता है या नहीं मानता। दूसरी जानिब इकरारुल हसन साहब किसी जगह पे गए हुए थे और नौजवानों से वो वहां पे गुफ्तगू कर रहे थे। और आपको पता है कि आजकल वो मुख्तलिफ जगहों के दौरे कर रहे हैं और वहां पे नौजवानों से गुफ्तगू भी कर रहे हैं। तो वहां पे कुछ नौजवानों ने उनके सामने मुंह पे खड़े होकर इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए। और एक नौजवान ने कहा कि जनाब तुम्हारा वक्त आया है, हमारे कायद इमरान खान का दौर आएगा। वैसे तो मेरे ख्याल में आजकल जो पाकिस्तान के अंदर सियासी दौर चल रहा है वो वैसे ही इमरान खान का है। बाकी आप देख सकते हैं कि जो लोग इक्तदार में हैं, जिनके पास तमाम ताकत है, नून लीग वाले और पीपल्स पार्टी वाले, उनका इक्तदार तो आपको नजर आता है, लेकिन क्या इस दौर के अंदर, हालिया दौर के अंदर आपको उनको उतना सियासी इन्फ्लुएंस नजर आता है? उसके ऊपर बहस हो सकती है। पर कहने का मकसद ये है कि इकरार साहब के सामने वहां पे इमरान खान साहब के हक में नारे लग गए और मेरे ख्याल में यकीनन इकरार भाई ने भी बुरा नहीं मनाया होगा, क्योंकि अब वो बाहर निकले हैं, सियासत करने आए हैं और नौजवानों को अट्रैक्ट कर रहे हैं। और आजकल नौजवान जो है वो हर किसी की विश लिस्ट के ऊपर है कि नौजवान हमारे साथ मिल जाएं और नौजवान जो है हमारा नुक्ता नजर ले लें। अब ये जो नौजवान है, कभी इनको कल्ट कहा जाता है, कभी इनको बेशऊर कहा जाता है, कभी इनको क्या कहा जाता है, लेकिन एट द सेम टाइम सबको पता ये है कि चेंज इन्हीं के जरिए आएगी और अगले 30-40 साल इन्होंने वोट देने, तो इनको राम करना और इनको अपने साथ मिलाना बहुत जरूरी है। अच्छा जी, एक धमकी आई है और धमकी ये है कि दुनिया से हम इस्लाम का खात्मा कर देंगे। और ये धमकी दी गई है बीजेपी के एक रहनुमा की जानिब से। आपको पता है कि इस वक्त वहां पे बिहार का इलेक्शन भी है, बहुत सारे मामला वगैरह चल रहे हैं हिंदुस्तान के अंदर। और जब भी हिंदुस्तान के अंदर कोई सियासी मसला होता है, मोदी और उसकी जमात जो है वो मुसलमानों के खिलाफ बयान देने शुरू हो जाते हैं। और अब भी एक उनके वहां पे लीडर हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पे ये बयान दिया है कि हम दुनिया से इस्लाम का खात्मा कर देंगे। अब कुछ लोगों को इसके ऊपर हैरत होगी, लेकिन मुझे बिल्कुल हैरत नहीं है, क्योंकि ये जो जमात है बीजेपी और मोदी साहब की जो फिलॉसफी है, उसकी बुनियाद ही एंटी इस्लाम के ऊपर खड़ी हुई है। अब ये कौन लोग हैं, इसको थोड़ा सा समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा इंडियन मीडिया के ऊपर जाता था और बहुत ज्यादा मेरी वहां पे बात होती थी और अक्सर बहस होती थी कि जी बंटवारा हो गया, बंटवारा हो गया, हिंदुस्तान का बंटवारा कर दिया। भाई हिंदुस्तान तो कोई था ही नहीं, कोई मुल्क ही नहीं था। अगर कोई ये साबित कर दे कि हिंदुस्तान कोई मुल्क था, ये मैं उनके टीवी पे बैठ के कहता था, तो जनाब जो आप कहेंगे वो मैं मान जाऊंगा। यहाँ पे तो बहुत सारी प्रिंसली स्टेट्स थी, पता नहीं कितने 100 रियासतें थी। यहाँ पे तो 2 मुल्क वजूद में आए थे।
برطانوی راج نے یہاں پہ 2 ملک بنائے تھے، ایک انڈیا ایک پاکستان. اس سے پہلے یہاں پہ کوئی ایسے ملک نہیں تھے، یہاں پہ ریاستیں تھیں. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ بھارت کا بٹوارا ہو گیا، بھارت کا کوئی بٹوارا نہیں ہوا تھا. اس ریجن کے اندر مختلف ریاستیں تھیں، وہ کچھ ریاستوں کو ادھر کر دیا گیا، کچھ کو ادھر کر دیا گیا. ہاں ان کا گلا شکوہ تو بن سکتا ہے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ انڈیا کہاں سے کہتا ہے کہ جی ہندوستان کا بٹوارا ہو گیا. ویسے دونوں ممالک جو بنے تھے وہ 15 اگست کو بنے تھے. ابھی بھی برطانوی حکومت کا جو انڈیپینڈنس کی ڈکلیریشن ہے، جو برطانوی حکومت کے ریکارڈ کا حصہ ہے، ابھی بھی اس کے اوپر اب اگر آپ دیکھیں تو انڈیا اور پاکستان دونوں ملک جب بنے تھے 15 اگست کو بنے تھے. فار سم ریزن ہم نے بعد میں پھر 14 اگست کو آزادی کا دن منانا شروع کر دیا، لیکن پاکستان بھی 15 اگست کو انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر ہوا تھا برطانیہ کی جانب سے، جس نے یہ دونوں ملک جو ہے ڈیوائیڈ کیے تھے، جنہوں نے بنائے تھے. ان کا جو سرکاری پیپر ہے ابھی بھی وہ برطانوی ویب سائٹ کے اوپر، برطانوی حکومت کی ویب سائٹ کے اوپر بھی موجود ہے. میں نے پہلے آپ کے ساتھ وہ شیئر بھی کیا تھا، آپ گوگل کر کے جا کے اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں. اینی جو میں عرض کر رہا تھا کہ آپ کو بی جے پی کی مینٹیلٹی کو سمجھنا ہوگا. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ سارے جنا سنگھ والے ہیں. جنا سنگھ ایک تھا بنیادی طور پہ پولیٹیکل آرم تھی، سیاسی ونگ تھا آر ایس ایس کا، اور اس کو بنایا گیا تھا 50s میں سم ٹائم، آئی ڈونٹ نو 51 میں یا 52 میں، اور اس کے اندر بہت سارے لوگ تھے. اب جنا سنگھ ایک سیاسی ونگ تھا آر ایس ایس کا. انہوں نے ووٹ لینے کی کوشش کی، ان کو کوئی ووٹ اتنی زیادہ کوئی کامیابی نہیں ملی. پھر جب 80s کے اندر غالباً 80 میں یا 81 کے اندر بی جے پی بن گئی. بی جے پی کے اندر سارے جنا سنگھ والے لوگ آ گئے، امپورٹنٹ جو لیڈران ہیں نا وہ بی جے پی کے اندر شامل ہو گئے. اس کے بعد بھی بی جے پی کو کوئی جو ہے الیکشن میں کامیابی نہیں ملی. کبھی ان کی اتنی سیٹیں ہوتی تھی، کبھی اتنی تھوڑی سی ان کی سیٹیں ہوتی تھی. بی جے پی کا جو رائز آپ نے دیکھا بی جے پی کا جب انہوں نے بابری مسجد کو شہید کیا. تو یہ جو جماعت ہے اس کا جو اقتدار ہے وہ بابری مسجد کو شہید کرنے کے اوپر کھڑا ہے. انہوں نے وہاں سے مسلم دشمنی کو اس نہج پہ پہنچایا، اور پھر انہوں نے دیکھا کہ بھائی ووٹ تو ہمیں سوسائٹی کے اندر تب ملے گا جب ہم مسلمانوں کو ماریں گے، جب ہم اسلام کو برا بھلا کہیں گے. اب ان کے مختلف لیڈران بار بار اس قسم کے بیانات دیتے رہتے ہیں، اور اسی وجہ سے اب وہ بھارت کے اندر تو انہوں نے جو مسلمانوں کی حالت کی ہے ان کو مار ہی رہے ہیں. ایون کہ ممدانی نے بھی یہ کہا، جو نیو یارک کے میئر ہیں، کہ جب میں لوگوں کو بتاتا ہوں کہ میں گجراتی مسلمان ہوں، یعنی بھارت سے کا جو گجرات صوبہ ہے وہاں سے تعلق رکھنے والا مسلمان ہوں، تو وہ مجھے ایسے دیکھتے ہیں کہ جیسے کوئی حیرت ہو گئی ان کو، کیونکہ لوگوں کو یقین ہی نہیں آتا کہ اس مودی نے گجرات کے اندر کسی مسلمان کو چھوڑا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ مودی نے وہاں پہ کیا کیا تھا گجرات میں. پھر مودی کے اوپر پابندی لگی تھی، امریکہ نے اس کو ویزا نہیں دیا تھا، غالباً برطانیہ نے بھی اس کو ویزا نہیں دیا تھا، اور بعد میں مودی پوری دنیا کی ڈارلنگ بن گیا. تو اینی وے ان کو پتا ہے کہ جی ہم مسلمانوں کے خلاف بات کریں گے، اور مسلمانوں کے خلاف جو اقدامات وہ اٹھا سکتے تھے اپنے ملک میں تو انہوں نے اٹھا لیے. کشمیریوں کے ساتھ وہ جو ظلم کر رہے ہیں، ادھر دیگر جو مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، دیگر مائنورٹیز کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ تو ہمارے سامنے ہے. اب انہوں نے مزید ووٹ لینے، اب وہ ووٹ کس طرح لیں؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان نے تو حال ہی میں ان کو کافی زیادہ جوتے مارے ہوئے، ہماری فوج نے جیسے ان کو شکست دی، ایئر فورس نے جیسے ان کے طیارے گرائے، تو پاکستان کا تو وہ زیادہ ذکر نہیں کرتے. اب وہ انٹرنیشنل لیول کی دھمکی دے رہے ہیں، اپنے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم دنیا بھر سے اسلام کا خاتمہ کر دیں گے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قسم کا مائنڈ سیٹ وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. آپ نے آج تک کسی جمہوری ملک میں کوئی ایسی بات سنی؟ آپ اپنے سیاسی مخالفین کے سیاسی خاتمے کی بات کر سکتے ہیں کہ بھائی ان کے ووٹ ہم جو ہے وہ ختم کرا دیں گے، ان کی ضمانتیں ضبط کروا دیں گے، لیکن دنیا کے کس مہذب معاشرے میں اس قسم کی گفتگو ہوتی ہے؟ لیکن یہ کوئی پہلا بیان نہیں ہے، وہاں پہ اکثر ان کی لیڈرشپ کی جانب سے اس قسم کے بیانات دیے جاتے ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر ان کو ووٹ اسی چیز کے اوپر ملتے ہیں. اچھا جی، تحریک انصاف کی ایک کارکن ہے خولا چودھری صاحبہ، ان کو پچھلے دنوں گرفتار کیا گیا تھا. وہ عمرے کے لیے جا رہی تھیں اور ان کو اسلام آباد ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا گیا تھا. پھر ان کو جوڈیشل پر جیل بھیج دیا گیا تھا، جوڈیشل ریمانڈ پر، اور ان کو ڈیالہ جیل بھی نہیں بھیجا گیا تھا، آلدو کہ ان کو گرفتار اسلام آباد سے کیا گیا تھا اور ان پر مقدمہ بھی غالباً یہیں پہ تھا. لیکن جب ان کو جیل بھیجا گیا تو ان کو جیلم جیل بھیج دیا گیا. جی ہاں جی، جیلم. اور اب ان کو رہا کر دیا گیا ہے جیلم جیل سے، اور ان کا مقدمہ وغیرہ چلا تھا اور ان کی ضمانت وغیرہ ہوئی تھی. اور جب ان کو روپکار وغیرہ ملا تو ان کے جو قریبی ذرائع ہیں وہ انہوں نے بتایا کہ جناب اس میں ڈیلے اس لیے ہو رہا ہے کہ وہ ڈیالہ جیل میں نہیں ہے، وہ جہلم جیل میں ہے. ان کو یہاں سے جہلم بھیج دیا گیا. اب اتنی دور ان کو کیوں بھیجا گیا مجھے نہیں پتا، شاید ادھر کوئی گنجائش وغیرہ نہیں ہوگی. ماضی میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ جب خان صاحب کی بہنوں کو گرفتار کیا گیا تھا تو ان کو بھی جہلم کی جیل میں بھیج دیا گیا تھا. اور اب خولا چودھری صاحب کے حوالے سے جو عارف رند ہیں، وہ ان کی اہلیہ ہیں. عارف رند پاکستان تحریک انصاف کے جو ٹکٹ ہولڈر ہیں بلوچستان سے،
اور ان کے کارکن بھی ہیں، تو ان کی وہ اہلیاں ہیں، اور گزشتہ روز ان کو رہائی ملی جیل سے، اور ان کے ہسبینڈ عارف رند صاحب نے جا کے ان کو وہاں سے رہا کروایا۔ یہ سامنے آپ ان کی تصویر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا جی، تحریک انصاف کے اندر ایک امپورٹنٹ فیصلہ کیا گیا ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ کل زوم پر منعقد اجلاس میں عمران خان صاحب کی قائم کردہ پی ٹی آئی پنجاب ریویو کمیٹی نے متفقہ طور پر جناب احمد چٹھا کو سینٹرل پنجاب کے صدر کے عہدے پر بحال کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس صحیح فیصلے پر میں اپنے تمام ساتھیوں کا شکر گزار ہوں۔ میں نے شرکا کو تمام واقعات سے آگاہ کیا۔ تو بنیادی طور پہ احمد چٹھا صاحب کو پہلے اس عہدے سے علیحدہ کیا گیا تھا، کافی زیادہ کنٹروورسی جنریٹ ہوئی تھی، لیکن اب دوبارہ ان کو ان کے عہدے پر بحال کر دیا گیا ہے۔ اچھا جی، پاکستان اور افغانستان میں مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں، اور خواجہ آصف صاحب نے بھی اس حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ طالبان کے رویے پر ثالث بھی مایوس ہو گئے ہیں۔ اب کوشش تو یہی تھی کہ جناب بات چیت سے مسائل حل کیے جائیں، لیکن مذاکرات ناکام ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا نخواستہ کوئی فوراً جنگ شروع ہو جائے گی، لیکن فی الحال سچویشن ایسی ہی ہے کہ افغانستان کچھ چیزوں کے اوپر اس کا جو رویہ تھا وہ پاکستان کے لیے قابل قبول نہیں تھا، کچھ جو پاکستان کے جانب سے مطالبات کیے جا رہے ہیں وہ ماننے کے لیے افغانستان تیار نہیں ہے، جس کی وجہ سے ایک بریک ڈاؤن آ گیا ہے۔ اور پھر اگین آپ کو پتا ہے کہ بھارت کا جو اس میں کردار ہے، اور جب سے افغان لیڈرشپ جو ہے وہ بھارت کا دورہ کر کے آئی ہے، تو ویسے ہی میرے حضور تھوڑے بدلے لگتے ہیں۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ بھارت ان کی بڑی مدد کرے گا، وہاں پہ انویسٹمنٹ کرے گا اور بہت ساری چیزیں ہوں گی۔ ویسے تو دیکھیں نا، بھارت وہاں کی سوائل استعمال کرتا آیا ہے، اور اس چیز کا ادراک ان کو بھی ہے اور ہمیں بھی ہے، اور پوری دنیا کو بھی اس چیز کا پتہ ہے۔ اور ماضی کے اندر پاکستان ثبوت وغیرہ بھی پیش کرتا رہا ہے کہ کیسے بلوچستان کے اندر انٹرفیرنس ہوتی رہی ہے، خیبر پختونخوا کے اندر انٹرفیرنس ہوتی رہی ہے، لیکن اس وقت حکومت تھی اشرف غنی کی، اس وقت حکومت تھی حامد کارزائی کی، جو اینٹی پاکستان لوگ تھے۔ اس وقت جو طالبان ہیں، ان کے حوالے سے تو تاثر یہ تھا کہ یہ پاکستان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں یا پاکستان ان کو سپورٹ کرتا ہے، اور تاثر یہی تھا کہ جب یہ لوگ آئیں گے تو پاکستان اور افغانستان کے تعلقات بہتر ہوں گے۔ لیکن تعلقات اس نہج پہ آ گئے کہ جناب اب جنگ کی باتیں ہو رہی ہیں، تو یقیناً سفارتی سطح پہ جو سفارتکاری ہو رہی ہے اس میں بھی ہمیں تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے۔ کچھ ان کے بھی گلے شکوے ہوں گے، ہم بھی ہر چیز میں یہ تو نہیں کہتے کہ جی سارا قصور ان کا ہے، کچھ قصور ہمارا بھی ہوگا، کچھ معاملات ادھر بھی گڑبڑ ہیں، تو دونوں کو دیکھ کے چیزوں کو بہتر طریقے سے حل کرنا پڑے گا۔ ادروائز نہ یہ ہمارے حق میں ہے نہ ان کے حق میں ہے کہ جی جنگ ہو اور اس قسم کے معاملات ہوں۔ باقی اب نہ ادھر کوئی ایسی کوئی ریگولر آرمی ہے کہ جن کے ساتھ ہم نے جنگ کرنی ہے، نہ کوئی ان کی ایئر فورس ہے، اور ویسے بھی جب آپ تھوڑے سے بہتر ہوں تو آپ کو تھوڑا سا درگزر سے معاملات کو دیکھنا چاہیے۔ تو پاکستان کی پھر ذمہ داری تھوڑی سی بڑھ بھی جاتی ہے۔ پاکستان ایک بڑی طاقت ہے، پاکستان نے اپنے سے 7 گنا بڑے دشمن بھارت، جو پوری دنیا کے اندر یہ بتاتا تھا کہ ہم چائنا کے مقابلے میں اپنی فوج تیار کر لی ہے، اور بھارت کی فوج کا جو بجٹ ہے وہ 80-90 ارب ڈالر سالانہ ہے۔ اتنا تو ہمارا پورا بجٹ نہیں ہے۔ پاکستان کی فوج کا بجٹ میرا نہیں خیال کوئی 7-8 ارب سے زیادہ ہے، وہ بھی پورا خرچ نہیں ہوتا۔ جتنے ہمارے مالی وسائل ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں، تو ہم نے جیسے ان کو شکست دی وہ بھی پوری دنیا کے سامنے ہے۔ تو افغانستان کے ساتھ تو پھر میں کوئی خدا نہ خواستہ کسی کی تذیق نہیں کر رہا، پر میں ویسے بات کر رہا ہوں کہ کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے جب آپ عسکری اعتبار سے بھی، مالی اعتبار سے بھی، سیاسی اعتبار سے بھی زیادہ مضبوط ہیں، تو میرے خیال میں پھر ذمہ داری آپ کے اوپر زیادہ آتی ہے کہ آپ کو بہتر طریقے سے جو ہے چیزوں کو لے کے چلنا چاہیے۔ ان کی کوئی ایسی چیز ہے اگر جس کو ہم درگزر کر سکتے ہیں وہ درگزر بھی کرنا چاہیے، لیکن اینڈ آف دا ڈے جو پاکستان کی سالمیت ہے، جو پاکستان کی جو ہے عوام کی سیکیورٹی ہے، اس کو تو کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا۔ تو بہتر یہی ہے کہ دونوں ممالک بیٹھ کے اس کو مسئلے کو حل کر لیں، اور جو بھارت ان کو دے رہا ہے، مشورے دے رہا ہے، یقین کریں خدا نہ خواستہ اگر حالات خراب ہوتے ہیں تو نہ آپ کو مودی کہیں پہ نظر آئے گا، نہ بھارت کا وہ اجیت دوول کہیں پہ نظر آئے گا۔ یہ سارے ڈاکٹرائن وغیرہ آپ کو پڑھا تو رہے ہیں، جن کو بھی وہ کابل میں مل رہے ہیں اور سفارت خانے کھول رہے ہیں، لیکن عین موقع کے اوپر یہ بالکل غائب ہو جائیں گے۔ تو دونوں ممالک کے لیے بہتر ہے، ہمارا برادر اسلامک ملک ہے افغانستان کے، ان سے ہمارے تعلقات بہتر ہوں۔ باقی پاکستان کے اندر بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ افغان لوگوں کے خلاف کافی زیادہ جو ہے سوشل میڈیا پر بھی چیزیں شیئر کی جا رہی ہوتی ہیں، دیگر چیزیں بھی ہیں، وہاں سے بھی نفرت کا اظہار کیا جا رہا ہوتا ہے۔ وہاں سے تو کوئی غیر معمولی نفرت پاکستان سے کی جاتی ہے،
जो मेरी समझ से बालातर है। क्रिकेट मैच भी हो, वहां पे भी जो उनका रवैया होता है वो हमारे सामने है। लेकिन यहाँ पे भी हमें एहतियात करनी चाहिए। यहाँ पे बहुत सारे लाखों अफगान शहरी रह रहे हैं जो पुरअमन हैं, वो अरसा दराज से यहाँ पे रह रहे हैं, कोई कारोबार कर रहा है। मैं देख रहा था एक रेस्टोरेंट को बंद किया गया जिसका नाम काबुल है, उसके ऊपर लोग कह रहे हैं जी इनके अफगानियों के रेस्टोरेंट बंद कर दो। भाई क्यों बंद कर दो? अगर कोई मसला है उसमें कानूनी तो वो जरूर आप देखें, लेकिन ये हमारे भाई हैं, अरसा दराज से यहाँ पे रह रहे हैं, हमें कम से कम ऐसा रवैया उनसे नहीं अपनाना चाहिए। हाँ, जो आइन और कानून के खिलाफ करता है, जो पाकिस्तान के खिलाफ कुछ करता है, जो जराइम में मुलविस है, जरूर आप उसके खिलाफ कार्रवाई भी करें। लेकिन इस तरह सबको उठा के वहां पे फेंक देना, बहुत सारे तो इनमें ऐसे हैं जिनकी जानों को खतरा है वहां पे तालिबान हुकूमत से। वहां पे जो तालिबान हुकूमत है वो ना ख्वातीन को पढ़ने देते हैं, वहां पे दीगर जो मसाइल है वो हमारे सामने है। तो हमें भी थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए, इस तरह जो जर्नलाइज नहीं करना चाहिए और तमाम अफगान शहरियों के हवाले से हद तक का मेज रवैया या उनके खिलाफ ये कहना जी इनको बंद कर दो, पकड़ दो, इनको वापस भेज दो, ऐसे नहीं होता। मौजूद माशरों के अंदर आप चीजों को केस बाय केस देखते हैं। हाँ, जिन्होंने वापस जाना है उनको वापस भेजा जाए, बाइज्जत तरीके से भेजा जाए। जो यहाँ पे रहना चाहते हैं उनके लिए कोई कानूनी गुंजाइश निकाली जाए। माजी में तो इमरान खान साहब नेशनैलिटी देने की भी बात कर चुके हैं, तो अगर आप उनको नेशनैलिटी दे सकते हैं, कौमी इदारे के अंदर शामिल कर सकते हैं, तो उनको वो किया जाए, पूछा जाए। जो वापस जाना चाहते हैं उनको वापस भेजा जाए, लेकिन बेहतर तरीके से इस मसले का हल निकाला जाए। खुदा न खास्ता हर चीज में सख्ती और हर चीज के अंदर लड़ाई से मसाइल हल नहीं होते। तो वैसे भी दोनों ममालिक के जो हुकूमतें हैं उनको अब ये फैसला करना है कि वो चीजों को आगे किस तरफ लेके चलेंगे। हम उम्मीद यही करते हैं कि मामलात जो है वो बातचीत के जरिए ही हल होंगे। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।